नाजरीन, माँ बेटी के लर्ज़ाखेज कत्ल की वारदात करने वाले मुल्जिम के पास हम पहुंच चुके हैं, जिसने ये वारदात की और सरेआम माँ बेटी को गली में फायरिंग करके मौत के घाट उतार दिया। इस मुल्जिम ने किस तरह ये वारदात की, इसी की जुबानी जानते हैं इसके इस कारनामे के बारे में। बताओ किस तरह से शहबाज तुमने ये प्लान तैयार किया और वजूहात क्या थी कि तुमने एक माँ बेटी को कत्ल कर दिया और वहां पर दंदनाते भी फिरते रहे काफी देर तक। क्या हो गया था तुम्हें, क्यों ऐसा करना पड़ा? सर मेरा कुछ रिश्ता हुआ था इनके साथ, तो रिश्ते से इनकार होने की वजह से मैंने गुस्से में आके ये काम किया, क्योंकि जहाँ पहले उन्होंने रिश्ता किया हुआ था वहाँ से तोड़ के मेरे साथ किया था और फिर मेरे साथ तोड़ के उन्होंने वहाँ पे किया था। तो मैंने उनके भाई इमरान से बात करने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा कि जहाँ पे हमारी बहन खुश है हम वहीं पे ही करेंगे। तो बस इसी गुस्से में आके मैंने बहुत गलत काम किया, बहुत ज़्यादती की उनके साथ। मैं अपने किए पे बहुत शर्मिंदा हूँ, मैंने बहुत जुल्म किया उनके साथ। मैंने जो कुछ भी किया बहुत गलत किया। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला जो मैंने किया वो किसी दुश्मन के जहन में भी ना ऐसा कुछ ख्याल ना आए। मैंने जो भी किया मैंने बहुत गलत किया, मुझे अपने किए पे बहुत पछतावा है, बहुत शर्मिंदा मैंने अपने किए पे। नहीं, वो वारदात करने से पहले क्या बात हुई थी तुम्हारी? क्यों कत्ल की वारदात की? क्या पहले धमकी लगाई उन्हें फोन पे कि मैं कत्ल कर दूंगा? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी। बस मैंने उनके भाई इमरान से बात की, जब उन्होंने कहा कि हमारी बहन वहाँ पे खुश है तो हम इसलिए वहाँ पे रिश्ता करते हैं। बस इसी गुस्से में आके मैंने कि अगर वो वहाँ पे खुश थी तो हमारे साथ क्यों रिश्ता किया था। बस इसी गुस्से में आके मैंने बहुत जुल्म किया उनके साथ। इसी गुस्से में आके तुमने माँ को भी मार दिया और बेटी को भी मार दिया। तुम्हारी माँ बहन है? जी है, बिल्कुल है। अगर कोई उसे ऐसे कत्ल कर दे तो क्या बीतेगा तुम पे? वो भी मेरी माँ की तरह थी, लेकिन मैंने जो कुछ किया बहुत गलत किया। मैंने माँ को इस तरह चौक में गोलियां मारते हैं? मैंने अपने साथ भी जाती की, उनके साथ भी। जिस तरह तुमने गोलियां मारी हैं रजिया बीबी को, जो सोनिया की वालदा थी, इस तरह गोलियां मारते हैं किसी भी माँ को? वो उसकी माँ थी। अपनी माँ आपको जरा याद नहीं आई उस दौरान? बस मैंने सर गुस्से में आके बहुत बड़ी गलती की, अपना घर भी खराब कर दिया, उनका घर भी खराब कर दिया, अपनी जिंदगी भी खराब कर दिया। मैंने अपने किए बहुत शर्मिंदा हूं। नहीं, कौन सा गुस्सा, किस किस्म का था? क्या था? रिश्ते से इनकार होने की वजह से बस मैंने यही कुछ किया, सिर्फ ये गुस्सा था? बस यही गुस्सा। इस वारदात में तुम्हारे साथ कौन मुलव्विस था? कोई दोस्त भी था तुम्हारे साथ? सर कोई भी नहीं, अकेला ही था। ना ही मैंने किसी को बताया भी, किसी को कुछ नहीं था, ना किसी से मैंने कोई बात भी नहीं की। पिस्टल कहाँ से लाए तुम? वो हमारे साथ लड़का था, वो पठान था, वो काम करता था हमारे साथ, उससे लिया था। कितने का? 10,000 रुपए का। 10,000 रुपए का। और 2 जाने ले ली 10,000 रुपए के पिस्टल से इस मुल्जिम ने, जिसने माँ बेटी को सरेआम चौक में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। ये वो मुल्जिम है। अब वो शर्मिंदगी की बातें भी बताता हुआ दिखाई दे रहा है और साथ साथ मतलब जिस अंदाज से वो बयान कर रहा है, अब शर्मिंदगी हो रही है। उस वक्त जब कर रहे थे 5 मिनट तक तुम ये वारदात करते रहे चौक में खड़े होके, जिसकी वीडियो भी मंजर-ए-आम पर आई है। जिस तरह से तुम घूम रहे थे और गोलियां चला रहे थे, उस वक्त जरा ध्यान नहीं आया, ख्याल नहीं आया कि अगर माँ को मार दिया तो बेटी को छोड़ दो? बेटी पर गोलियां चलाई तो मिस भी हो गई थी तुम्हारी गोली, फिर तुमने पिस्टल को ठीक करके दोबारा चैम्बर उसका चढ़ाया और दोबारा गोलियां चलाई। कितनी गोलियां मारी? एक ही गोली मारी। एक गोली मारी। गोलियों की आवाजें तो ज्यादा थी, मतलब जो वीडियो में आ रही हैं। फिर 2 गोलियां तो तुमने सोनिया पर चलाई हैं जो बेटी थी। एक वाइफ मिस हो गई थी और एक दूसरी लगी थी, उनको दूसरी लगी थी। कैसे, मतलब वो पिस्टल लेके आए, कैसे रैकी की, वो सारा कुछ बताओ। कितने बजे तुम वारदात के दिन पहुंच गए थे वहां पे? तकरीबन उनके 7:30 पौने 8 बजे के करीब। और मारने किसे आए थे? टारगेट क्या था तुम्हारा? असल में दोनों माँ बेटी थी कि एक टारगेट था? नहीं, बस वो मेरा टारगेट तो सोनिया ही थी कि उसने अगर सोनिया चाहती तो रिश्ते से इनकार नहीं हो सकता था, लेकिन उनकी वालदा ने कुछ गाली गलौज की जिसकी वजह से वो सोनिया बाहर आ गई। तो इसकी वजह से सोनिया की वजह से उसकी वालदा पहले मुझे मारना पड़ा, उसके बाद मैंने सोनिया को मारा और मैं वहाँ से फरार हो गया। मैंने जब ये काम कर लिया तो 2-3 दिन तक मैं ये सोचता कि मैंने 2 घर बर्बाद कर दिए हैं, खराब कर दिए हैं, तो अपनी ज़िंदगी भी खराब कर दी है। अब इसका अंजाम क्या होगा ये मुझे कुछ नहीं पता था, लेकिन बस अब इतना ही कहना चाहूँगा कि जो मैंने किया वो बहुत गलत किया। मैंने मुझे खुद के किए भी बहुत शर्मिंदा हूं। क्या सजा होनी चाहिए तुम्हारी? सजा तो ये है कि सरेआम फांसी होनी चाहिए, जिससे बढ़कर कोई क्या सजा हो सकती है। अच्छा, ये बात कुछ मुल्जिम की बेहतर लगी है कि इसकी जानिब से खुद इसे ये कहा जा रहा है कि इसे सरेआम फांसी होनी चाहिए। तो ये मुतालबा इसका बिल्कुल दुरुस्त है। ऐसे लोगों को सरेआम फांसी होगी तो ऐसे वाकयात में जो है वो कमी आ सकेगी, नहीं तो ये बढ़ते चले जाएंगे।
اور یہ ملزم کی ایک اچھی بات کہ اس سے شرمندگی تو ہو رہی ہے، لیکن انداز گفتگو سے یہ نہیں لگ رہا تھا۔ اس کے بعد جب یہ قتل کی واردات کی، کہاں کہاں پہ رہے، کیسے کیسے گزارا کیا، کتنے دیر تک کدھر گھومتے رہے، وہ بتاؤ۔ میں سر اپنا پارکنگوں میں پھرتا رہا، میں نے اپنے گھر والوں سے، دوستوں سے، کسی سے رابطہ نہیں کیا تھا، کیونکہ میرا ایک دن پہلے سیل فون میں نے توڑ دیا ہوا تھا، تو مجھے پتا تھا میں نے یہ کام کرنا، تو اس کے بعد میرا انجام یہی ہوگا کہ اگر میں ان کو مار دوں گا تو میں زندہ نہیں رہ سکتا ہوں۔ اچھا، قتل کی پلاننگ کتنے دنوں میں کی، کیسے کی، رات کو خیال کیسے آتے تھے، مطلب کیسے ماروں گا؟ میں نے جب ان کے بھائی کے ساتھ بات کی تو ان کے بھائی نے جب اتنی بات کہی کہ ہماری بیٹی وہاں پہ خوش ہے، ہم نے وہاں پہ کر دیا، اس وقت بس میرے ذہن میں یہی تھا کہ اگر وہ میری نہیں تو کسی کی بھی، اس کو بھی مار کے میں خود بھی نہیں جی سکتا ہوں، اسے مار دوں گا، میں خود کو اپنے آپ کو بھی جو ہے نا مار دوں گا۔ لیکن تم نے مارا تو نہیں، کتنی دیر تک تم گھومتے رہے؟ پولیس نے گرفتار کر لیا اس قتل کو، کتنے دن ہو گئے ہیں آج تم گرفتار ہو؟ بس اس لیے کہ اگر میں خود کو مار دوں گا تو شاید یہ جرم کم نہیں ہوگا، اگر میں پکڑا جاؤں گا، اگر مجھے سے پھانسی ہوگی تو شاید یہ جرم کم ہو جائے۔ تو پھر گرفتاری دے دینی تھی پولیس کو خود آ کے۔ بس جس طرح بھی ہوا انہوں نے پکڑ لیا تو آج ان کے آپ کے سامنے، تو اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے۔ کتنے بہن بھائی ہو تم؟ 6 بہن، 2 بہنیں۔ 2 بہنیں ہیں، دونوں کی شادی ہوئی ہوئی؟ جی۔ ان کے بارے میں مطلب ان کو ایک طرف رکھو اور ایک طرف عمران کو رکھو جس کی بہن کو تم نے قتل کیا ہے، تو سر میں نے تو آپ کو پہلے کہا کہ جو میں نے کیا وہ اچھا نہیں کیا، بہت غلط کیا، مجھے تو سیاہ پھانسی ہونی چاہیے۔ اس سے بڑھ کر میں کیا کہوں آپ کو، کیا کہہ سکتا ہوں، اس سے بڑھ کر کچھ کہہ نہیں سکتا میں آپ کو، بس اتنے کہہ سکتا ہوں۔ بالکل یہ بات درست ہے کہ ملزم خود ہی اپیل کر رہا ہے کہ اسے سرعام پھانسی ہونی چاہیے، اور وہ قتل کا نہ صرف اعتراف کر رہا ہے بلکہ وہ اس کیے پر شرمندہ بھی ہے، اور ساتھ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ اس کی جو سزا ہے وہ صرف سزائے موت ہے، اور سرعام اسے پھانسی دی جائے اور عبرت کا نشان بنایا جائے۔ اس واردات کے بعد اور لوگوں کو کیا میسج دو گے جو غصے میں آ کے، انا میں آ کے، جو رشتوں کی خاطر قتل کرتے ہیں، ان کے لیے کیا میسج ہے؟ میرے خیال سے جو میں نے ابھی کہہ دیا اس سے بڑھ کر میسج کیا نہیں، لوگوں کے لیے کیا میسج ہے؟ لوگ غصے میں آ کے کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے جس کی وجہ سے ان کے گھر والے خراب ہوں، یا ان کا گھر خراب ہو، یا کسی کا اور کا خراب ہو۔ اپنی تو زندگی وہی انسان ہے جو بتانی ہے، گزارنی ہے، لیکن ہماری وجہ سے میری اکیلے کی وجہ سے ہمارے 2 گھر خراب ہو گئے ہیں سر۔ ایک دن کی وہ میں نے ماں کو اور بہن کو مار دیا، اور ایک ان کا گھر خراب ہو رہا ہے کہ میرا گھر خراب ہو گیا، کہ میری وجہ سے میرے گھر والے وہ میرے گھر میں نہیں ہیں۔ وہ کدھر ہے؟ پتہ نہیں کہاں پہ، ملاقات ہی نہیں ہوتی، پتہ ہی نہیں ہے، یعنی کہ بس کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ بھی تو سب لوگوں کو اذیت میں مطلب ڈال دیا تم نے یہ کام کر کے۔ سونیا اور رضیہ کی دردناک کہانی تو آپ نے سن لی۔ بازاروں میں بکنے والے رشتے ہرگز خوشیوں کی ضمانت نہیں ہوتے۔ اپنے بچوں کے رشتوں سے پہلے اچھی طرح تحقیقات کریں اور قریب ہونے والے جرم کو فوری 15 پر رپورٹ کریں۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔